अली इब्न अबी तालिब मक्का में हाशिमी कबीले में पैदा हुए। अली इब्न अबी तालिब के वालिद अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माँ बाप की वफ़ात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की। लेकिन अबू तालिब की वफ़ात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की परवरिश की। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मक्का से उनके सहाबा के समेत निकाल दिया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सहाबा मक्का छोड़कर मदीना की तरफ चले गए। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली इब्न अबी तालिब को अपने साथ नहीं लेकर गए। इसकी वजह यह थी कि अली इब्न अबी तालिब को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ड्यूटी पर लगाया कि मक्का के लोगों की कुछ इमानतें मेरे पास हैं, मैं मक्का छोड़कर जा रहा हूँ, तुम उनकी ये इमानतें सुबह उन्हें वापस करके मेरे पास मदीने में आ जाना। इसके बाद अली इब्न अबी तालिब मक्का वालों की इमानतें वापस करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और असहाब के पास मदीना में तशरीफ़ ले गए। यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा हज़रत फातिमा सलामुल्लाहि अलैहा से हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का 623 में निकाह हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बेशुमार जंगें लड़ी, जिसकी वजह से अली इब्न अबी तालिब को असदुल्लाह यानी अल्लाह के शेर होने का खिताब मिला। अली इब्न अबी तालिब की तरफ से इस्लाम को बहुत अरूज मिला और जंगें लड़ी गईं, जिसकी वजह से इस्लाम पूरे अरब में फैल गया और फ़तह मक्का भी हुआ। यानी मक्का को, जिस मक्का में से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके असहाब को निकाल दिया गया था, उस मक्का को भी दोबारा फ़तह कर लिया गया। लेकिन अब वक्त आ चुका था 631। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गदीर खुम नामी एक जगह पर एक खुतबा दिया। गदीर के मायने है चोटी और खुम एक गांव का नाम था। यहाँ से गुजरते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा दिया और फरमाया कि ए लोगों, करीब है कि मौत का फरिश्ता मेरे पास आए और मैं उसकी दावत को कबूल कर लूँ। ए लोगों, मैं तुम्हें अपने बाद अल्लाह का खौफ दिलाता हूँ। ए लोगों, मेरे बाद अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखना, उसको कभी ना छोड़ना। और ए लोगों, मेरे अहले बैत का एहतराम करना। और यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली इब्न अबी तालिब को अपने पास बुलाया, आपका हाथ पकड़ा, हवा में बुलंद किया और फरमाया, याद रखो, मैं जिसका मौला हूँ, अली भी उसका मौला है। अब यहाँ पर शिया हजरात का ये कहना है कि मौला के मायने थे लीडर, मौला के मायने थे आका जिसकी आप इत्तबा करते हैं। लेकिन सुन्नी हजरात का ये कहना था कि मौला के मायने है दिल के करीब होने वाला, जिगर का टुकड़ा, दोस्त, बेहतरीन दोस्त जिससे हम प्यार करते हैं। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हो जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दुनिया से जाने का वक्त करीब तरीन आ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को इकट्ठा करते हैं और फरमाते हैं कि मुझे एक कागज़ और एक पेंसिल दी जाए, मैं इस पर तुम्हें कुछ लिख कर देना चाहता हूँ। इस पर उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये कहा कि हमारा ये ख्याल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत नासाज है, तो हमें कुछ नहीं लिखवाना चाहिए, जबकि हमारे लिए कुरान ही काफ़ी है। इस पर तमाम सहाबा ने उमर बिन खत्ताब से डिसएग्री किया, जिस पर इनमें आपस में बहस होना शुरू हो गई और आपस में बोलते बोलते आवाज़ काफ़ी ऊंची हो गई। ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफ़ी नासाज गुजरी। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम असहाब से नाराज़ हुए और उनके अपने हुजरे से भी बाहर निकाल दिया। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या लिख के देना चाहते थे, ये राज एक राज ही रह गया। इसके बाद 632 हिजरी है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से तशरीफ़ ले जाते हैं। अब अली इब्न अबी तालिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन में मसरूफ़ हैं। इतने में अबू बकर सद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो घर के बाहर ही बैठे हैं, उनके पास अंसार कबीले का एक शख्स आता है और वो बताता है कि अंसार कबीले के लोग सकीफ़ा बनी साइदा एक जगह है जहाँ पर वो लोग इकट्ठे होकर ये फैसला करने वाले हैं कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसको लीडर चुनने वाले हैं। इस पर उमर बिन खत्ताब और अबू बकर सद्दीक दौड़ते हुए उस तरफ जाते हैं और वहाँ पर साद इब्न उबादा को लोग खलीफा चुनने पर राजी हैं। मैं आपको यहाँ पर यह चीज़ भी क्लियर करता जाऊँ कि इंसार कबीला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे करीब तरीन कबीला था। यही वजह थी कि साद बिन उबादा के लोगों ने यह कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे आखिरी वक्त तक बेहद मोहब्बत करते रहे और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मक्का से निकाल दिया गया तो हमने अंसार कबीले ने उन्हें मदीने में जगह दी, जहाँ से फिर इस्लाम को अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया में फैलाया। अब इस पर अबू बकर सद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि हमें आपसे कोई हसद नहीं और आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपने पनाह दी, जगह दी और वाकई उनका साथ दिया। इस पर रसूलुल्लाह अपने आखिरी वक्त तक आपसे खुश थे। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खलीफा कोई इस तरह नहीं चुना जा सकता, इसके लिए ज़रूरी है कि हम सब मिलकर फैसला करें। इतने में वहाँ पर बहस शुरू हो जाती है और आखिर रिजल्ट ये निकलता है कि अबू बकर सद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उमर बिन खत्ताब का हाथ उठाते हैं और फरमाते हैं कि मैं उमर को खलीफा नामजद करता हूँ, तुम सब भी इन पर बैत करो, आखिर तुम्हारा क्या मशवरा है।
لیکن ایسا نہیں ہوتا اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا ہاتھ چھڑوا لیتے ہیں اور فرماتے ہیں ایسا نہیں ہو سکتا کہ ابو بکر صدیق اس دنیا میں موجود ہو جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی جگہ اپنے جائے نماز پر کھڑا کیا ہو اور امامت کا شرف دیا ہو۔ میں اس ابو بکر کے ہوتے ہوئے اس دنیا میں خلیفہ نہیں بن سکتا، اور اس بات پر سب ایگری کر جاتے ہیں، انصار قبیلہ بھی اور اپنے لوگ بھی، اور یہ سب لوگ مل کے ابو بکر صدیق کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں اور ابو بکر کو اسلام کا پہلا خلیفہ چن لیا جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر غور کی بات یہ ہے کہ علی بن ابی طالب یہاں پر موجود ہی نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ علی بن ابی طالب کی غیر موجودگی میں یہ فیصلہ جو بہت بڑا فیصلہ تھا وہ فیصلہ ہو جاتا ہے، اور علی بن ابی طالب اس چیز کو ماننے سے بھی انکار کرتے تھے، اور تقریباً 6 مہینے تک علی بن ابی طالب ابو بکر کے ہاتھ پر بیعت بھی نہیں کرتے، اور 6 مہینے بعد علی بن ابی طالب ابو بکر کو پیغام بھجواتے ہیں۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ علی بن ابی طالب کے گھر تشریف لاتے ہیں، اور اس پر علی بن ابی طالب کہتے ہیں کہ ابو بکر، اللہ تعالیٰ نے جو مقام دنیا میں آپ کو بخشا ہے اور جو فضیلت اور امر خلافت میں رتبہ ہم سے بڑھ کر آپ کو بخشا ہے، ہم اس پر آپ سے کوئی حسد نہیں کرتے، لیکن کیا اہل بیت ہونے کے خاطر ہم اہل بیت کا اتنا بھی حق نہیں بنتا تھا کہ اس خلافت کے مشورے میں مجھے بھی شامل کر لیا جاتا؟ بہتر ہوتا کہ اس معاملے میں آپ تھوڑا صبر رکھتے تاکہ ہم بھی اپنی رائے مشورہ دے دیتے۔ اللہ جانتا ہے اس معاملے میں جلدی کرنے کا ہمارا کوئی سبب نہیں تھا سوائے اس کے کہ مسلمان آپس میں بٹ نہ جائیں، جبکہ اس وقت چاروں طرف سے خطرہ نظر آ رہا تھا۔ اس پر ابو بکر صدیق رو پڑتے ہیں اور علی بن ابی طالب ان کو خاموش کرواتے ہیں، اور پھر اعلانیہ مسجد میں آ کر ابو بکر کے ہاتھ پر بیعت کر لیتے ہیں۔ اس بارے میں کوئی شک نہیں کہ آپ رسول اللہ کے خلیفہ ہیں۔ اپنا ہاتھ آگے بڑھائیں تاکہ میں بیعت کر سکوں۔ اس پر شیعوں کا یہ کہنا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ عمر ابن خطاب بھی آئے تھے۔ عمر ابن خطاب نے علی بن ابی طالب کے گھر کے دروازے کو لات ماری، وہ دروازہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا پر گرا، جس کی وجہ سے ان کے پیٹ میں ایک بچہ تھا وہ ضائع ہو گیا۔ علی بن ابی طالب کے ہاتھ باندھ کر زبردستی ان سے بیعت کروائی گئی، ابو بکر کو خلیفہ منوایا گیا، اور اس کے بعد عمر فاروق کو بھی خلیفہ ماننے پر مجبور کیا گیا، اور یہاں تک کہ عمر بن خطاب نے زبردستی علی بن ابی طالب کی بیٹی ام کلثوم کا رشتہ بھی لیا۔ لیکن سنی اس بات کو نہیں مانتے، کیونکہ ان کا ماننا یہ ہے کہ علی بن ابی طالب اللہ کے شیر ہیں، اور اللہ کے شیر کے ساتھ ایسی زبردستی کوئی نہیں کر سکتا، پھر وہ چاہے کوئی بھی ہو۔ یہاں تک کہ علی بن ابی طالب کا یہ بھی کہنا تھا کہ میں علی ابن ابی طالب بزدل یا ڈرپوک نہیں ہوں، اگر میں ابو بکر کو خلافت کا حقدار نہ سمجھتا تو یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ ابو بکر خلیفہ ہوتے۔ اور جہاں تک رسول اللہ کے بعد خلافت کی بات ہے، اگر ہمیں لگتا ابو بکر اس لائق نہیں تو ہم ان کو خلیفہ نہ بننے دیتے، کیونکہ علی ان میں سے نہیں جو غلط ہوتا دیکھ چپ رہ جائے یا حق کے لیے کسی کی تنقید سے ڈر جائے۔ اس کے بعد ابو بکر کی وفات کا وقت قریب ہے۔ ابو بکر سب لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں، جن میں علی بن ابی طالب بھی شامل ہیں، اور ابو بکر یہ مشورہ لیتے ہیں کہ میرے نزدیک عمر بن خطاب خلافت کے اہل ہیں، تو کیا آپ سب لوگ اس پر راضی ہو؟ اور سب لوگ عمر بن خطاب کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں، اور عمر بن خطاب اسلام کے دوسرے خلیفہ بنتے ہیں، اور تقریباً 12 سال تک عمر بن خطاب کی حکومت رہتی ہے۔ اور عمر بن خطاب کے دور میں اسلام کو بے حد عروج ملتا ہے، اور 3 بڑے اعظموں میں اسلام پھیل جاتا ہے۔ اس کے بعد عمر بن خطاب کو بھی خنجر مار دیا جاتا ہے۔ عمر بن خطاب زخمی حالت میں یہ فیصلہ سناتے ہیں کہ وہ اپنے بعد ابو بکر کی طرح کسی کو خلیفہ نہیں چنیں گے، بلکہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح اپنے بعد امت کو شورا کے فیصلے پر چھوڑ دیں گے، آپ لوگ اپنے میں سے جسے چاہنا سلیکٹ کر لینا۔ اور اس پر وہ 6 بندوں کے نام دیتے ہیں، جن میں علی بن ابی طالب کا بھی نام شامل تھا۔ لیکن یہاں پر مشورے سے فیصلہ ہوتا ہے اور عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام کا تیسرا خلیفہ چن لیا جاتا ہے۔ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے قریبی رشتہ داروں پر کچھ زیادہ رحم دلی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے عوام میں عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف غصہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس پر عوام میں ایک غصہ آتا ہے اور وہ سب اکٹھے ہو کر ایک پروٹیسٹ کرتے ہیں اور عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کو گھیر لیتے ہیں۔ اور یہ گھیرنے والے کوئی عام لوگ نہیں بلکہ صحابہ تھے، ان میں بڑے بڑے لوگ شامل تھے۔ اس پر علی ابن ابی طالب اپنے گھر میں موجود رہتے ہیں، لیکن وہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پروٹیکشن کے لیے اپنے 2 بیٹے حسن ابن علی اور حسین ابن علی کو بھیج دیتے ہیں، جو کہ عثمان بن عفان کے گھر کے باہر کھڑے ہو کر ان کی حفاظت کرتے ہیں۔
लेकिन अवाम का रश और हजूम इतना है कि वो उस्मान बिन अफ़्फ़ान के घर पर हमला करते हैं और कुछ लोग चुपके से उस्मान बिन अफ़्फ़ान के घर से पीछे से दाखिल होकर उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु व अलैहिस्सलाम को बेदर्दी से शहीद कर देते हैं। इसके बाद अली इब्न अबी तालिब को खलीफा मुकर्रर किया जाता है और अली इब्न अबी तालिब के खलीफा मुकर्रर होने में बहुत मुश्किलें पेश आती हैं। वहाँ पर सबसे पहले ये डिमांड रख दी जाती है जो कि हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तरफ से रखी जाती है, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हैं, अबू बकर की बेटी हैं, उनकी तरफ से डिमांड रखी जाती है। इसके अलावा सीरिया के हुक्मरान मुआविया बिन सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ से डिमांड रखी जाती है। इसके अलावा उस्मान बिन अफ़्फ़ान जो बन्नू उमैया के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे, उस पूरे बन्नू उमैया कबीले की तरफ से अली इब्न अबी तालिब से ये डिमांड रखी जाती है कि ये सब लोग अली इब्न अबी तालिब को उस वक्त खलीफा मानेंगे जब अली इब्न अबी तालिब उस्मान बिन अफ़्फ़ान के कातिल को पकड़ लेंगे। लेकिन अली इब्न अबी तालिब के लिए ये बात नामुमकिन थी, क्योंकि हजूम में किसने किसको कहाँ मारा इस पर कोई भी कुछ नहीं जान सकता था। और अली इब्न अबी तालिब इस चीज़ से डिसएग्री कर लेते हैं। इस बात पर अली इब्न अबी तालिब के ख़िलाफ़ पहली इस्लाम की सिविल वार स्टार्ट होती है, जिसमें मुसलमान ही मुसलमान के मुखालिफा खड़ा होता है। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बेटी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद अली इब्न अबी तालिब से लड़ने के लिए एक ऊँटनी पर बैठ कर आती हैं। ऊँटनी पर बैठने की वजह से इस जंग को जंग जमल का नाम दिया जाता है और इस जंग में सहाबा वर्सेस सहाबा की जंग होती है और काफ़ी सहाबा दोनों तरफ से शहीद होते हैं और ये जंग अली इब्न अबी तालिब जीत जाते हैं। और जंग जीतने के बाद अली इब्न अबी तालिब मुआविया बिन सुफियान को पैगाम भेजते हैं कि अब वो खिलाफत से दस्तबरदार हों और अपने आप को मेरे आगे पेश करें और मेरे हाथ पर बैत करें। इस पर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस चीज़ से इनकार कर देते हैं और अली इब्न अबी तालिब मुआविया बिन सुफियान के खिलाफ ऐलान जंग कर देते हैं, इस्लाम के उस रूल के मुताबिक जिसमें यह फरमाया गया कि अगर एक खलीफा की मौजूदगी में कोई दूसरा शख्स खिलाफत का ऐलान करे तो उसकी गर्दन काट दो, उसको कत्ल कर दो। इसी रूल के तहत अली इब्न अबी तालिब मुआविया बिन सुफियान से जंग लड़ने पहुंच जाते हैं और इस जंग का नाम रखा जाता है जंग सिफ़ीन। जंग सिफ़ीन में बहुत कत्ले आम होता है, दोनों तरफ से असहाब शहीद होते हैं और तकरीबन 3 महीने तक ये जंग जारी रहती है। इसके बाद मुआविया बिन सुफियान हज़रत अली के पास एक ख़त भेजते हैं और नेज़ों पर कुरान उठा लिया जाता है कि हम लोग मज़ीद जंग नहीं लड़ेंगे। मुआविया बिन सुफियान की तरफ से जब एक ख़त भेजा जाता है जिसमें सुलह का पैगाम है और उसमें यह लिखा जाता है कि हम लोग कुरान के मुताबिक ये फैसला करेंगे कि खलीफा किसको होना चाहिए और उस्मान का कातिल कौन होगा, ये हम कुरान के अकॉर्डिंग फैसला करेंगे। और इस फैसले पर अली इब्न अबी तालिब राज़ी हो जाते हैं, लेकिन अली इब्न अबी तालिब के राज़ी होने की वजह से बहुत से लोग अली इब्न अबी तालिब से नाराज़ हो जाते हैं कि हम तो यहाँ मुआविया बिन सुफियान के खिलाफ जंग लड़ने आए थे और आखिर आपने जंग रोकी तो रोकी क्यों। इस पर अली इब्न अबी तालिब उन्हें खामोश करवाते हैं और बताते हैं कि हम लोग सुलह की तरफ जाएंगे और हमारे लिए बेहतर ये है कि हम कुरान की तरफ ही रुजू करें। इस पर वो लोग अली इब्न अबी तालिब का साथ छोड़ देते हैं और इस वजह से उन लोगों को अली इब्न अबी तालिब की फ़ौज से खारिज कर दिया जाता है और इस फ़ौज से खारिज करने की वजह से उनका नाम खवारिज यानी खारजी पड़ जाता है। अब खारजी अली इब्न अबी तालिब को छोड़कर वहां से चले जाते हैं और यहाँ पर अली इब्न अबी तालिब की तरफ से एक शख्स अली इब्न अबी तालिब का मुकदमा लड़ने जाता है जिनका नाम है अबू मूसा अशरी, और दूसरी तरफ से मुआविया बिन सुफियान का मुकदमा लड़ने अमर बिन आस आते हैं। इनमें आपस में डिबेट होती है और ये फैसला होता है कि ये लोग दोनों से इनकार करेंगे, यानी अमर बिन आस और अबू मूसा अशरी में ये फैसला तय पाता है कि हम दोनों ये ऐलान कर देंगे कि अली इब्न अबी तालिब और मुआविया बिन सुफियान को दोनों ही को खलीफा नहीं होना चाहिए, इनकी जगह को तीसरा खलीफा चुन लेंगे। और उनमें एक नाम अब्दुल्ला बिन उमर यानी उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे का भी आता है। लेकिन इसके बाद जब अबू मूसा अशरी वापस आते हैं और अमर बिन आस हज़रत मुआविया के पास वापस जाते हैं तो अबू मूसा अशरी ऐलान करते हैं कि मैं अली को और मुआविया को खलीफा नहीं मानता, हम इनकी जगह कोई तीसरा शख्स चुनेंगे। इस पर अमर बिन आस ये कहते हैं कि अगर ये अली को खलीफा नहीं मानता तो मैं मुआविया को खलीफा मानता हूँ, इसलिए मुआविया ही खलीफा रहेंगे। इस पर अबू मूसा अशरी से अली इब्न अबी तालिब नाराज़ हो जाते हैं और मुआविया बिन सुफियान अली इब्न अबी तालिब को एक ख़त लिख कर भेजते हैं जिसमें वो कहते हैं कि अब आप अपने आप को मुस्तफ़ी कर दें, यानी इस्तीफ़ा दे दें अपनी खिलाफत से। इस पर अली इब्न अबी तालिब सख्त नाराज़ होते हैं और वो इस चीज़ का इनकार करते हैं कि तुमने मुझसे ये कहा था कि हम फैसला कुरान के मुताबिक करेंगे, ये चीज़ तो इंतहाई पॉलिटिकल है, सियासी हो गई है, ये कुरान के मुताबिक नहीं है। यही वजह थी कि अली इब्न अबी तालिब ने उस फैसले को मानने से साफ साफ इनकार कर दिया। और इसके बाद अली इब्न अबी तालिब ने दोबारा तैयारी शुरू की मुआविया बिन सुफियान से जंग करने की, लेकिन इतने में खारजी लोग इकट्ठे होकर टुकड़ियां बनाकर
کوفے سے نکلنا شروع ہوتے ہیں تاکہ لوگوں کو یہ پتہ نہ چل جائے کہ یہ خوارج سب اکٹھے ہو کر کہاں جا رہے ہیں۔ یہ سب اکٹھے ہو کر ایک جگہ پر جا کر اپنا پورا گروپ اکٹھا کر لیتے ہیں۔ جس جگہ پر یہ پہنچتے ہیں اس جگہ کا نام تھا نہروان۔ یہ ایک جگہ تھی جس کے پاس سے ندیاں گزرتی تھی، اس وجہ سے اس کا نام نہروان رکھا گیا۔ اس جنگ کا نام بھی جنگ نہروان پڑا گیا، اور وہاں پر وہ لوگ علی بن ابی طالب کے خلاف اعلان جنگ کر دیتے ہیں۔ علی بن ابی طالب جو معاویہ بن سفیان کے خلاف جنگ کی تیاری کر رہے تھے، وہ وہاں سے واپس آتے ہیں اور خوارج سے آ کر کہتے ہیں کہ ہمیں آپس میں لڑنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ لوگوں کا یہی اعتراض تھا کہ میں معاویہ سے جنگ کروں، تو میں اسے جنگ کرنے کے لیے دوبارہ تیار ہوں۔ اس پر کچھ لوگ علی بن ابی طالب کا ساتھ دیتے ہیں، لیکن خوارج کا ایک بہت بڑا گروپ علی بن ابی طالب کی اس چیز سے انکار کر دیتا ہے، اور وہ علی بن ابی طالب کو بلیک میل کرنے کے لیے نہروان میں موجود لوکل گاؤں میں لوگوں کو قتل کرنا شروع کر دیتے ہیں ناحق طریقے سے، اور اس پر علی بن ابی طالب اعلان جنگ کرتے ہیں، اور علی بن ابی طالب کی طرف سے ابو ایوب الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قافلے کو لیڈ کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں، اور ون سائیڈڈلی چند گھنٹوں میں بڑے آرام سے خوارج سے علی بن ابی طالب جنگ جیت جاتے ہیں۔ یہ جنگ جیتنے کے بعد علی بن ابی طالب واپس کوفے تشریف لے آتے ہیں، اور وہاں پر آ کر معاویہ بن سفیان کے خلاف دوبارہ جنگ شروع کرنے کا پلان بناتے ہیں، لیکن اتنے میں معاویہ بن سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی پوزیشن کافی مضبوط کر چکے ہیں، یہاں تک کہ وہ شام میں محمد بن ابی بکر کو ہٹا کر عمر بن عاص جو ان کی طرف سے ڈیبیٹ کرنے گئے تھے انہیں گورنر شام کا لگا دیتے ہیں، اور یوں معاویہ ابن سفیان ہر جگہ پر اپنی پسند کے گورنر لگا دیتے ہیں، جبکہ معاویہ ابن سفیان تو خلیفہ ہے ہی نہیں، خلیفہ علی بن ابی طالب ہے۔ اور یوں علی بن ابی طالب واپس جب کوفے آتے ہیں تو وہ معاویہ بن سفیان کے خلاف اعلان جنگ کرتے ہیں اور جنگ کی تیاریوں میں بھرپور طریقے سے حصہ لینا شروع کر دیتے ہیں، لیکن اتنے میں 3 خارجی ان 3 لوگوں کو مارنے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ ان میں سے ایک ابن بکر مقام عمر بن عاص کو مارنے کے لیے جاتا ہے، لیکن وہ اپنی اس چال میں ناکام ہوتا ہے اور ابن بکر مقام کو مار دیا جاتا ہے۔ دوسری طرف حضرت معاویہ کو مارنے کے لیے الحجاج التمیمی آتا ہے، لیکن اس کی بھی چال ناکام ہوتی ہے اور اس کو بھی مار دیا جاتا ہے۔ لیکن تیسری طرف علی بن ابی طالب کوفے میں نماز پڑھ رہے ہیں، اور ان کے پیچھے کھڑا ہے عبد الرحمن ابن ملجم۔ ابن ملجم نے اپنے نیزے کو، اپنے اس خنجر کو زہر میں ڈبو رکھا ہے، اور وہ علی بن ابی طالب کو نماز کے دوران بری طرح زخمی کر دیتا ہے وہ خنجر مار کے۔ علی بن ابی طالب کے لوگ اس ابن ملجم کو گرفتار کر لیتے ہیں۔ علی بن ابی طالب کو 19ویں روزے بری طرح زخمی کر دیا جاتا ہے، زہر ان کے پورے جسم میں پھیل جاتا ہے، اور 21ویں روزے علی بن ابی طالب اس زخم کی تکلیف برداشت نہ کرتے ہوئے اس دنیا سے تشریف لے جاتے ہیں۔ علی بن ابی طالب کے قتل کے بدلے میں علی بن ابی طالب کے بیٹے حسن ابن علی بن ابی طالب کے قاتل ابن ملجم کو قتل کر دیتے ہیں، اور حسن ابن علی ایک بہت بڑا لشکر لے کر معاویہ بن سفیان کے پاس آ جاتے ہیں۔ اس پر معاویہ بن سفیان کی جانب سے ایک دفعہ پھر سے صلح کا پیغام بھیجا جاتا ہے، اور اس صلح کے پیغام میں یہی لکھا ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو آپس میں صلح کر لینی چاہیے قرآن کے مطابق۔ حسن ابن علی صلح کی طرف بڑھتے ہیں اور شرائط طے پاتی ہیں۔ حسن ابن علی اور معاویہ بن سفیان کے درمیان جو شرائط پائی جاتی ہیں ان میں سے 3 شرائط کچھ یہ ہوتی ہیں۔ نمبر 1 کہ معاویہ بن سفیان حکمرانی اسلام کے مطابق کریں گے۔ نمبر 2 معاویہ بن سفیان اپنی وفات کے بعد کسی اور کو خلیفہ نامزد نہیں کریں گے، بلکہ یہ کام شورا پر چھوڑ دیں گے، اور عوام یہ فیصلہ کرے گی یا کمیٹی یہ فیصلہ کرے گی کہ نیکسٹ خلیفہ کس کو بنانا ہے۔ نمبر 3 علی ابن ابی طالب ممبروں پر سے جو تنقید کی جاتی ہے اس کو روکا جائے گا، اور علی ابن ابی طالب کے سپورٹرز کے ساتھ ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اس کے بعد حضرت حسن ابن علی حضرت معاویہ کی حکومت کو ایکسپٹ کر لیتے ہیں، اور پھر حضرت حسن کی ایک بیوی کی جانب سے انہیں زہر دے کر شہید کر دیا جاتا ہے، اور پھر معاویہ بن سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کا وقت قریب آتا ہے، اور وہ اپنی وفات سے پہلے اپنے بیٹے یزید بن معاویہ کو خلیفہ نامزد کر جاتے ہیں۔ اگر حسن ابن علی کی شرط کو مان لیا جاتا اور یزید کو خلیفہ نہ بنایا جاتا تو کربلا نہ ہوتی، اور اگر کربلا نہ ہوتی تو علی بن ابی طالب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد ذبح نہ ہوتی، اور اگر ان کی اولاد ذبح نہ ہوتی تو یقیناً آج یہ امت 2 ٹکڑوں میں یعنی شیعہ اور سنیوں میں نہ ٹوٹی ہوتی۔ یہی تھی آج کی مکمل کہانی، مکمل واقعہ۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا رحم فرمائے۔ اللہ حافظ۔